अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? कहानियाँ मेरे संग में आप सबको खुशामदीद। आज की कहानी एक ऐसे इंसान की जुबानी जो उसकी अपनी आप बीती है। मासूम मुजरिमा। मैंने एक मसरूफ इलाके में बैंक के सामने रिक्शा रोक दिया और सवारी का इंतजार करने लगा। मेरी 6 साला बेटी राहिला मेरे साथ ही अगली नशिस्त पर बैठी थी। नए CNG रिक्शों की न सिर्फ ड्राइविंग सीट खासी कुशादा होती है बल्कि इनमें पीछे भी खासी गुंजाइश होती है। बहुत से रिक्शा वालों ने तो पिछले हिस्से में एक इजाफी सीट भी लगा ली है। यूं टैक्सी वालों का बिजनेस बिल्कुल ठप होकर रह गया है। सामने से एक उधेड़ उम्र शख्स मेरे नजदीक आया और बोला, हैदरी चलोगे? मैंने इनकार में सर हिलाते हुए कहा, ये रिक्शा खाली नहीं है साहब, मैं अपनी सवारी का इंतजार कर रहा हूँ। वो शख्स मायूस होकर चला गया। फिर कॉलेज यूनिफॉर्म में मलबूस 2 लड़कियां आईं। इनके दुपट्टे शानों से झूल रहे थे। एक लड़की के हाथ में मिनरल वाटर की बोतल थी और दूसरी च्युइंगम की जुगाली कर रही थी। जुगाली करने वाली लड़की मुझसे कुछ कहे बगैर रिक्शा में बैठ गई और बोली, अंचोली क्या लोगे? फिर वो मेरा जवाब सुने बगैर बोली, बैठो रूबी। मुझे इस किस्म की सवारियों से चिढ़ है जो यूं ढिठाई से रिक्शा में सवार हो जाती हैं। मैंने अपने गुस्से को काबू करते हुए कहा, रिक्शा खाली नहीं है बीबी। खाली नहीं है? जुगाली करने वाली हैरत से बोली, लेकिन मुझे तो यहाँ कोई नजर तो नहीं आ रहा। सवारी आगे बैठी तो है साइमा। दूसरी लड़की ने शायद ज़नर किया था। इसने अपनी बोतल से पानी का एक घोट पिया और बोली, तुमने बताया नहीं कि अंचोली तक का क्या लोगे? मैंने आपको बताया तो है कि रिक्शा खाली नहीं है। मैंने सुलगते हुए लहजे में कहा, मैं किसी का वेट कर रहा हूँ। वो दोनों भगती झकती उतर गईं। इसी वक्त एक खातून बैंक से बाहर निकली। उन्होंने इधर देखा, फिर वो आगे बढ़ गई। मैं हाथ मलकर रह गया। मुझे ऐसी ही किसी सवारी का इंतजार था जो मुंह मांगे पैसे दे सके। हम लोगों को सवारी को देखते ही अंदाजा हो जाता है कि इससे कितना किराया मिल सकेगा। मैंने अकब नुमा आईने में देखा, वो मेरे पीछे खड़े हुए एक रिक्शा वाले से बात कर रही थी। रिक्शा वाले ने नफी में सर हिलाया। वो आहिस्ता आहिस्ता मेरे नजदीक पहुंच गई और बोली, नॉर्थ नाज़िमाबाद चलोगे? आप नॉर्थ नाज़िमाबाद में कहाँ जाएंगी? मैंने पूछा। मुझे ब्लॉक ए की तरफ जाना है। ब्लॉक ए? मैंने सोचा खातून साहिब हैसियत भी हैं। नॉर्थ नाज़िमाबाद के ब्लॉक ए में बड़े बड़े बंगले बने हुए हैं और वहाँ खासे खुशहाल लोग रहते हैं। बैठिए। मैंने कहा, किराए क्या लोगे? उन्होंने जब पूछा। जो मुनासिब हो दे दीजिएगा। मैंने कहा, मैं 200 रुपये से ज़्यादा नहीं दूंगी। उन्होंने कहा, मैं भी इतने ही पैसे देकर यहाँ आई हूँ। इसका मतलब ये था कि जो रिक्शा वाला इन्हें यहाँ लाया था, इसने भी इनसे अच्छा खासा किराया वसूल किया। नॉर्थ नाज़िमाबाद के 150 से ज़्यादा कोई नहीं देता था, बल्कि अक्सर लोग तो 130 और 120 रुपये पर अड़ जाते थे। बैठिए। मैंने इनकी बात मानते हुए कहा। वो रिक्शा में बैठ गई। मैंने रिक्शा स्टार्ट किया और रवाना हो गया। खातून ने अचानक पूछा, तुम्हारे साथ ये बच्ची कौन है? मेरी बेटी है बेगम साहिबा। मैंने जवाब दिया। तुम्हारी बेटी? उन्होंने कहा, तुम इसे साथ लिए क्यों घूम रहे हो? क्या करूं बेगम साहिबा, मजबूरी है। मेरी बीवी तो 2 बरस पहले मर गई थी। मेरे पास जितना पैसा था इसके इलाज पर खर्च हो गया। मैं इन दोनों एक दफ्तर में क्लर्क था। तुम पढ़े लिखे हो? खातून ने चौंकर पूछा। जी हाँ, मैंने ग्रेजुएशन किया है। बीवी के इलाज के लिए मैंने घर की एक एक चीज़ बेच दी। आखिर मैं घर भी बेच दिया, लेकिन बीवी को ना बचा सका। मेरा लहजा गुलगीर हो गया। इस बच्ची के सिवा मेरा कोई भी नहीं है। मैंने जैसे तैसे ये रिक्शा खरीद लिया। इसकी किस्तें भी अभी बाकी हैं। बस किसी न किसी तरह गुजारा हो रहा है। तुम रहते कहाँ हो? बेगम साहिबा के लहजे में अब मजबूरी थी। मैं कहाँ रहूँगा, घर बार तो कोई है नहीं। रात को जहाँ जगह मिलती है सो जाता हूँ। बच्ची को पिछली सीट पर सुला देता हूँ और खुद किसी फुटपाथ पर या दुकान के चबूतरे पर लेटकर सो जाता हूँ। रिक्शे की सीट के नीचे मेरी और बच्ची के कपड़े हैं। बस ये समझ लें, ये रिक्शा मेरा घर है। ओह, खातून ने तासुब से कहा, तुम कोई छोटा मोटा घर किराए पर ले लो। एक कमरे का भी घर हो तो सही है। अभी तो मुझे रिक्शे की किस्तें उतारना है, इसके बाद कुछ सोचूंगा। फिर मैंने अफसुर्दगी से कहा, इसके बाद भी क्या होता? बच्ची को तो साथ ही रखना पड़ेगा। इसकी देखभाल कौन करेगा? तुम जॉब करोगे? खातून ने पूछा। जॉब से अच्छा तो ये रिक्शा है बेगम साहिबा। मैंने कहा, जॉब करने के बाद भी मुझे फायदा क्या होगा? क्या मैं इस बच्ची को अपने साथ ले जाऊंगा? हाँ, ये तो है, खातून ने कहा। अचानक मेरी बेटी राहिला कुछ बेचैन होने लगी। वो बार बार पहलू बदल रही थी। क्या बात है बेटा? मैंने पूछा। अब्बू, सीट बहुत गर्म हो रही है, इसने पहलू बदलते हुए कहा। ठहर जा बेटी, मैं सीट पर कोई मोटा कपड़ा रख देता हूँ। मैंने कहा।
अब्बू मुझे बहुत गर्मी लग रही है, राहिला ने कहा। क्या हुआ? खातून ने पूछा। मेरी बच्ची की तबीयत आज कुछ ठीक नहीं है बेगम साहिबा, मैंने बताया। सुबह से मचल रही है, ये सीट इंजन की वजह से गर्म हो जाती है, इसलिए इसे बेचैनी हो रही है। फिर मैंने खुशामदाना अंदाज में कहा, बेगम साहिबा अगर आपको एतराज ना हो तो मैं राहिला को आपके साथ बिठा दूं। हाँ हाँ, इस खातून ने कहा, मेरी सीट खाली है, मुझे भला इस बच्ची के बैठने पर क्या एतराज होगा। आ जाओ बेटा। मैंने रिक्शा एक तरफ रोका और राहिला को पीछे बिठाते हुए खातून से बोला, अल्लाह आपका भला करे बेगम साहिबा, बाज लोग तो साफ इनकार कर देते हैं। उन्होंने राहिला को अपने साथ बिठा लिया और बोली, बेटा अब तुम्हारी तबीयत कैसी है? मुझे चक्कर आ रहे हैं आंटी, राहिला ने कहा। सुनो, खातून ने मुझे मुखातिब किया, मुझे घर छोड़ने के बाद तुम अपनी बेटी को डॉक्टर के पास जरूर ले जाना। ऐसी फूल सी बच्ची किस मुसीबत में गिरफ्तार है। फिर वो कुछ सोचकर बोली, वक्त मिले तो कल मेरे घर आ जाना, मैं तुम्हारे लिए कुछ सोचती हूँ। आपकी बहुत मेहरबानी बेगम साहिबा, मैंने ममनूनियत से कहा। मैंने खातून को इनके बंगले के सामने उतारा तो उन्होंने मुझे 500 रुपये दिए। मेरे पास खुले पैसे नहीं हैं बेगम साहिबा, मैंने कहा। इसकी ज़रूरत नहीं है, तुम ये पैसे रख लो और बच्ची को फ़ौरन किसी डॉक्टर को दिखाओ। नहीं बेगम साहिबा, मैंने कहा, मैं भिखारी नहीं हूँ, मजदूरी करता हूँ, जितना मेरा हक है इतना ही लूँगा। शायद मेरे पास खुले पैसे निकल ही हैं, तुम तो बुरा मान गए, बेगम साहिबा ने कहा। ये मैं बच्ची को दे रही हूँ। मैंने ज़्यादा इसरार करना मुनासिब न समझा और इनसे नोट लेकर रख लिया। मैं चलने लगा तो बेगम साहिबा ने एक मरतबा फिर कहा, वक्त मिले तो कल परसों ज़रूर मेरे घर आ जाना, मैं तुम्हारे मसले का कोई हल सोचूंगी। आपकी बहुत मेहरबानी, मैंने कहा और रिक्शा आगे बढ़ा दिया। यहाँ से मैं सीधा एक होटल पहुंचा। मुझे भूख लग रही थी, बच्ची भी सो गई। होटल के गोशे में बैठकर मैंने राहिला से कहा, ला निकाल बेटा क्या लाई है। अब्बू आज तो मुझे बहुत से पैसे मिले हैं, सोने की 2 चूड़ियाँ और एक मोबाइल भी है। ला पहले मोबाइल मुझे दे दे, मैं इसे तो ऑफ कर दूं। मैंने बच्ची से मोबाइल लिया, वो मोबाइल भी खासा कीमती था। मैंने मोबाइल ऑफ करके इसकी बैटरी और सिम कार्ड निकाल लिया। आप हैरान ना हो, मैं एक चोर हूँ, चोरी करना मेरा पेशा तो नहीं था, लेकिन वक्त और हालात ने मुझे चोरी पर मजबूर कर दिया। मेरी कहानी में ये बात तो सही थी कि मैं एक बड़ी कंपनी में क्लर्क था, पढ़ा लिखा भी हूँ, लेकिन ये झूठ था कि मैं बेघर हूँ। न्यू कराची में मेरा घर है, बीवी हैं, 2 बच्चे राहिला और फरहान हैं। राहिला बड़ी है और फरहान छोटा। मेरी एक ज़रा सी गलती पर मुझे नौकरी से निकाल दिया गया था। इस वक्त मेरी शादी हो चुकी थी और राहिला भी छोटी थी। फिर मैं मुलाजमत की तलाश में धक्के खाता रहा, लेकिन कोशिश के बावजूद मुझे कोई मुलाजमत नहीं मिली। मैं हर सुबह एक नई उम्मीद के साथ घर से निकलता और शाम को मायूस लौट आता। अच्छे वक्त में मेरी बीवी सलमा ने जो कुछ पसंदाज किया हुआ था वो भी अब तेजी से ख़त्म हो रहा था। आखिर एक वक्त ऐसा भी आया कि एक एक पैसा ख़त्म हो गया। मैं अभी तक बेरोज़गार था। राहिला इन दोनों सिर्फ 2 साल की थी। हम खुद तो भूखे रह सकते थे, लेकिन बच्ची की भूख बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। इस दिन मैं घर से निकला तो मेरे पास सिर्फ 50 रुपए का एक नोट था। घर में आटा था, ना दालें ना चावल। राहिला का दूध भी नहीं था। गली के नुक्कड़ पर करियानी की एक बड़ी सी दुकान थी। मैं घर का राशन वहीं से लिया करता था। मैं दुकान पर पहुंचा और ग्राहकों के जाने का इंतजार करने लगा। दुकान के मालिक अकील भाई बहुत खुश अखलाक आदमी थे। शायद इसलिए इनकी दुकान पर ग्राहकों का इतना रश रहता था। वो मुझे जानते थे कि मैं एक बड़ी कंपनी में मुलाजमत करता हूँ। उन्होंने मुस्कुराकर पूछा, जी रशीद साहब, क्या चाहिए आपको? इससे पहले कि मैं कोई जवाब देता, खुश पोश से एक साहब वहां आए और बोले, आपके पास 5000 रुपए की चेंज होगी? अकील भाई ने नोट हाथ में लिया तो इस पर नजर पड़ते ही मुझे शुबा हुआ कि वो जाली नोट है। मैं कंपनी में 2 साल तक कैश में डील भी करता रहा था, इसलिए मुझे असली और जाली नोट की परख थी। इससे पहले कि अकील भाई इसे चेंज देते, मैंने कहा, मेरे पास खुले पैसे हैं, लाइए मैं दे दूं। अकील भाई ने नोट मेरी तरफ बढ़ा दिया। मैंने नोट को हाथ में लेकर चुटकी में मसला तो मेरे शोबे की तस्दीक हो गई। वो नोट वाकई जाली था। मैंने घूमकर नोट देने वाले को देखा। इसके चेहरे पर बला का एतमाद था। इसने खासा कीमती लिबास पहन रखा था, रिब्बन का चश्मा लगाया हुआ था और हाथ में गैर मुल्की सिगरेट का पैकेट था। मैंने इसे घूर कर कहा, आप देखने में तो मुअज़्ज़ज़ और शरीफ आदमी लगते हैं। मैं समझा नहीं, आप क्या कहना चाहते हैं? वो सर्द लहजे में बोला, मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये नोट जाली है। मैंने कहा, आपको शर्म नहीं आती ऐसा घटिया काम करते हुए? व्हाट? वो शख्स गुस्से में चीखा, मैं ये नोट अभी बैंक से लाया हूँ और इसका फैसला तो पुलिस करेगी। मैंने कहा और अकील भाई से मुखातिब हुआ, अकील भाई, आप पुलिस को फोन करें। देखिए, आपको चेंज नहीं देना है तो ना दें, लेकिन मुझ पर इतना बड़ा इल्जाम मत लगाएं। मैं ग्रेड 17 का सरकारी ऑफिसर हूँ और
کیا گریڈ 17 والوں کے لیے جعلی نوٹ استعمال کرنا جائز ہے؟ میں نے زنریہ لہجے میں کہا۔ عقیل بھائی، میں نے انہیں مخاطب کیا، آپ پولیس کو کال کریں، جرم کرنے والا گریڈ 17 کا ہو یا 22 کا، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ میں یہ نوٹ ابھی بینک سے لایا ہوں۔ اب وہ مجھے کچھ بھوکلایا ہوا نظر آ رہا تھا۔ اگر انہی لوگوں نے جعلی نوٹ دیا ہے تو میں تو قصوروار تو نہیں۔ آپ کو چین چاہیے تھی تو بینک ہی سے چھوٹے نوٹ کیوں نہیں لیے؟ میں نے کہا۔ میں نے وہاں سے 20,000 روپے نکالے تھے، کیشیئر نے 5-5 ہزار کے 4 نوٹ دے دیے۔ میں نے چھوٹے نوٹوں کے لیے کہا تو اس نے معذرت کر لی۔ یہ سب باتیں آپ پولیس کو بتائیے گا، پولیس خود تفتیش کر لے گی۔ میں نے کہا۔ اور آپ کو کوئی پرابلم ہے؟ اس نے کہا۔ میں نے نوٹ آپ کو تو نہیں دیا تھا۔ وہ اب کچھ سنبھل گیا تھا۔ عقیل بھائی، میں نے کہا، آپ پولیس کو کال نہیں کریں گے تو میں کر لوں گا۔ یہ کہہ کر میں نے جیب سے اپنا سیل فون نکال دیا۔ دیکھیے، میں اس وقت جلدی میں ہوں۔ وہ شخص بری طرح گھبرا گیا۔ آپ کا کوئی نقصان تو نہیں ہوا؟ نوٹ مجھے واپس کر دیں، بینک والوں سے میں خود نپٹ لوں گا۔ میں اس کی بات کا جواب دیے بغیر نمبر ڈائل کر چکا تھا، لیکن پولیس کا نہیں، اپنے ایک دوست کا۔ اس کا وہ نمبر ہمیشہ آف ہوتا تھا۔ میں نے چند لمحوں بعد کہا، ہیلو پولیس اسٹیشن۔ میں نے ابھی اتنا ہی کہا تھا کہ وہ شخص اچانک بھاگ نکلا۔ میں اس کے پیچھے لپکا۔ کچھ فاصلے پر اس کی بائک کھڑی تھی۔ میں نے بائک پر بیٹھنے سے پہلے ہی اسے دبوچ لیا اور بولا، بھاگ کر کہاں جاؤ گے؟ مجھ سے غلطی ہو گئی، مجھے معاف کر دو پلیز۔ اور کتنے جعلی نوٹ ہیں تمہارے پاس؟ میں نے درست لہجے میں پوچھا۔ 4 نوٹ اور ہیں، وہ بولا۔ پھر خوشامدی انداز میں بولا، مجھے معاف کر دیں پلیز، مجھے جانے دیں، میری بچی بیمار ہے۔ اس دوران میں کچھ لوگ وہاں جمع ہو گئے تھے۔ میں نے ان لوگوں سے درست لہجے میں کہا، کیا بات ہے بھائی، یہاں کوئی تماشا ہو رہا ہے؟ یہ میرا دوست سہیل ہے، دوستوں میں مذاق تو ہوتا ہی رہتا ہے۔ لوگ واپس جانے لگے۔ میں نے آہستہ سے کہا، باقی نوٹ بھی نکال کر مجھے دے دو، ورنہ ابھی پولیس کو ٹیلی فون کر لوں گا۔ لیکن کوئی لیکن نہیں، میں نے کہا، جلدی کرو۔ اس نے بقیہ 4 نوٹ بھی نکال کر میرے حوالے کر دیے۔ اب یہاں سے چلتے ہوئے نظر آؤ، میں نے کہا۔ وہ اپنی موٹر سائیکل اسٹارٹ کر کے وہاں سے ایسا بھاگا کہ لمحوں میں نظروں سے غائب ہو گیا۔ میں دوبارہ عقیل بھائی کی ایک دکان پر پہنچا تو وہ مجھے دیکھتے ہی کہنے لگے، رشید صاحب، آپ ناحق اس لفنگے کے پیچھے بھاگے۔ اس قسم کے لوگ عموماً مسلح بھی ہوتے ہیں، وہ آپ کو نقصان بھی پہنچا سکتا تھا۔ اس قسم کے لوگ ہی تو عوام کی جیبوں پر ڈاکہ ڈالتے ہیں۔ میں نے کہا، میں کمپنی میں کیش ہی کی ڈیلنگ کرتا ہوں، جعلی نوٹ دیکھتے ہی مجھے شبہ ہو جاتا ہے، اس لیے تو میں نے نوٹ مانگا تھا کہ اپنے شبے کی تصدیق کر سکوں۔ دفع کریں اسے۔ عقیل بھائی نے کہا، آپ بتائیے کیا لینے آئے تھے؟ مجھے ضرورت تو کئی چیزوں کی ہے عقیل بھائی، میں نے کہا، لیکن ابھی مجھے خیال آیا کہ میری جیب میں پیسے تو ہیں نہیں۔ آپ بھی عجیب بات کر رہے ہیں عقیل بھائی، میں نے کہا۔ آپ بتائیے کہ آپ کو کیا چاہیے؟ پیسے تو آپ بعد میں بھی دے سکتے ہیں۔ میں نے ان سے راحیلہ کے لیے دودھ کا ایک ڈبہ، چینی، پتی اور اسی طرح کی دوسری ضروری چیزیں لیں اور ان سے کہا کہ پیسے میں کل یا پرسوں تک دے دوں گا۔ میں سامان لے کر گھر پہنچا تو سلمہ پہلے تو حیران رہ گئی، پھر اس نے چونک کر کہا، یہ سارا سامان آپ کہاں سے لائے ہیں؟ بس کہیں نہ کہیں تو اللہ بندوبست کر ہی دیتا ہے۔ آپ نے ادھار تو نہیں لیا ہے؟ سلمہ نے مجھے گھورتے ہوئے کہا۔ اسے ادھار سے چڑ تھی۔ ادھار لیا ہے؟ میں نے جھلا کر کہا۔ چوری نہیں کی ہے۔ تم کیا چاہتی ہو راحیلہ بھوک سے بلکتی رہے اور میں اپنے اصولوں کو لیے بیٹھا رہوں؟ میں خود بھی ادھار کا قائل نہیں ہوں سلمہ، لیکن جب بات اولاد کی ہو تو پھر بہت سی باتوں پر سمجھوتا کرنا پڑتا ہے۔ میرا موڈ دیکھ کر سلمہ ایک لفظ بھی نہ بولی۔ مجھے غصے میں دیکھ کر وہ ہمیشہ خاموش ہو جاتی تھی۔ میں نے صبح سے چائے نہیں پی تھی، نہ کچھ کھایا تھا۔ میں نے سلمہ سے ڈبل روٹی اور چائے لانے کو کہا۔ میں ناشتہ کر کے اطمینان سے اخبار لے کر بیٹھ گیا تو سلمہ نے سوال کیا، اب تو شاید کہیں جانے کو نکلے تھے؟ اب نہیں جا رہا، میں نے اطمینان سے کہا، آج دھکے کھانے کا موڈ نہیں ہے، پھر شام کو مجھے ایک دوست کی شادی میں جانا ہے۔ جب میں شام کو گھر سے نکلنے لگا تو سلمہ نے کہا، آپ شادی میں تو جا رہے ہیں لیکن وہاں دیں گے کیا؟ کچھ نہ کچھ بندوبست ہو جائے گا، میں نے کہا اور باہر نکل آیا۔ میں مزید وہاں رکتا تو وہ سوالات کر کے مجھے پریشان کرتی۔ میں نے سوچا تھا کہ میں وہ جعلی نوٹ چلانے کی کوشش کروں گا۔ اچانک میری نظر اپنے پڑوسی پر پڑی۔ وہ اس وقت آفس سے آیا تھا اور موٹر سائیکل سے اتر کر اپنا ہیلمٹ اتار رہا تھا۔ اچانک ایک خیال بجلی کی سی تیزی سے میرے ذہن میں آیا، وہ جعلی نوٹ پیٹرول پمپ پر چل سکتا تھا۔ میں نے اپنی پڑوسن سے کہا، آصف صاحب، اب آپ کو کہیں جانا تو نہیں ہے؟ اس نے چونک کر مجھے دیکھا، پھر بولا، نہیں، اب میں کہاں جاؤں گا؟ اگر آپ برا نہ مانے تو میں آپ کی بائک لے جاؤں؟ رشید صاحب، برا ماننے کی کیا بات ہے، آپ ضرور لے جائیں۔ چند ماہ پہلے میرے پاس بھی موٹر سائیکل تھی اور آصف نے کئی دفعہ مجھ سے مانگی بھی تھی، پھر وہ انکار کیسے کر سکتا تھا؟ میں نے بائک کو کک لگائی تو وہ جھجکتے ہوئے بولا، رشید صاحب، بائک میں پیٹرول بہت کم ہے،
اس کی آپ فکر مت کریں، میں نے کہا اور روانہ ہو گیا۔ میرے گھر کے نزدیک بھی ایک پیٹرول پمپ تھا۔ اس پیٹرول پمپ کے لوگ مجھے پہچانتے تھے۔ میں ایک دوسرے مصروف پمپ پر پہنچا، وہاں موٹر سائیکلوں کی قطار تھی۔ میں نے بہت اعتماد سے 2 لیٹر پیٹرول ڈلوایا اور پمپ والے کو انہی جعلی نوٹوں میں سے ایک دے دیا۔ نوٹ کو ہاتھ سے مسل کر اور زمین پر رگڑ کر میں نے نہ صرف اس کا نیا پن ختم کر دیا تھا بلکہ بال پوائنٹ سے اس پر کچھ الٹے سیدھے ہندسے بھی لکھ دیے تھے۔ اس کے باوجود میرا دل بہت بری طرح دھڑک رہا تھا۔ کیشیئر نے ایک نظر نوٹ پر ڈالی، پھر اسے دوسرے نوٹوں میں ملا کر بقیہ رقم میرے حوالے کر دی۔ اس سے میرا اعتماد مزید بڑھ گیا۔ میں نے وہاں سے دوسرے مصروف ترین پیٹرول پمپ کا رخ کیا۔ میں 2 گھنٹے میں 4 نوٹ استعمال کر چکا تھا۔ اب میری جیب میں تقریباً 19,000 روپے تھے۔ میں نے آخری نوٹ بھی دور دراز کے ایک پیٹرول پمپ پر چلایا اور وہاں سے ایک سپر اسٹور کی طرف نکل گیا۔ لیکن پھر مجھے خیال آیا کہ میں نے کچھ شاپنگ کی تو سلمیٰ سینکڑوں سوالات کرے گی کہ شاپنگ کے لیے پیسے کہاں سے آئے۔ میں یوں ہی بے مقصد گھومتا رہا۔ موٹر سائیکل کی ٹنکی تقریباً فل ہو چکی تھی۔ میں رات گئے گھر پہنچا تو سلمیٰ میرے انتظار میں جاگ رہی تھی۔ کھانا تو میں کھا کر ہی آیا تھا۔ میں نے سلمیٰ سے چائے لانے کو کہا اور چائے پیتے ہوئے میرے ذہن میں ایک بہانہ آ گیا۔ میں نے اس سے کہا شادی میں دفتر کا ایک ساتھی رزاق مل گیا تھا، وہ مجھ سے کہہ رہا تھا کہ تم اپنے بقایا جات تو لے جاؤ۔ بقایا جات؟ سلمیٰ نے حیرت سے کہا۔ ہاں یار، میں تو غصے میں سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر آ گیا تھا۔ تو پھر آپ کل جا کر اپنے بقایا جات لے لیں، یہ تو آپ کا حق ہے۔ میں دوسرے دن پھر ملازمت کی تلاش میں نکل پڑا۔ اب مجھے اتنا اطمینان تھا کہ وہ رقم 2 مہینے تک تو چل ہی جائے گی۔ مکان میرا اپنا تھا، اس لیے مجھے زیادہ پریشانی نہیں تھی۔ پھر میں دفتروں کے دھکے کھاتا رہا لیکن مجھے ملازمت نہ ملی۔ گھر کا سامان تک بکنے کی نوبت آ گئی۔ پہلے میں نے ٹی وی بیچا، پھر فریج، اس کے بعد سلمیٰ کے زیورات بھی بک گئے۔ اس بیچاری کے پاس زیور تھے ہی کتنے، غرض ہر وہ چیز بک گئی جو بک سکتی تھی۔ بیڈ، الماری، ڈریسنگ ٹیبل، قیمتی برتن، سبھی کچھ ٹھکانے لگ گیا۔ میں ہر مرتبہ سلمیٰ سے یہی کہتا تھا کہ ملازمت ملتے ہی میں سب کچھ ایک مرتبہ پھر خرید لوں گا۔ اس طرح دھکے کھاتے مجھے 2 سال سے زیادہ کا عرصہ ہو گیا۔ راحیلہ بڑی ہو گئی تھی اور وہ بولنے لگی تھی۔ سلمیٰ اسے اسکول میں داخل کرنا چاہتی تھی لیکن ہمارے پاس تو کھانے کے پیسے نہیں تھے، تو اسکول کے اخراجات کہاں سے پورے ہوتے۔ میرے کپڑے اور جوتے بوسیدہ ہو چکے تھے، بالجگہ لباس اور مرجھایا ہوا چہرہ دیکھ کر کوئی یقین نہیں کر سکتا تھا کہ یہ وہی رشید ہے جو کبھی بہت خوش لباس اور خوبرو جوان تھا۔ اب تو میں کئی دن شیو بھی نہیں کرتا تھا۔ سلمیٰ نے خود بھی ملازمت کی کوشش کی لیکن وہ بیچاری زیادہ پڑھی لکھی نہیں تھی، صرف میٹرک تک پڑھی تھی، اسے بھلا کہاں ملازمت ملتی۔ وہ دن میری زندگی کا تلخ ترین دن تھا۔ میں اور سلمیٰ 2 دن کے فاقے سے تھے۔ راحیلہ کو تو جیسے تیسے پڑوسی سے مانگ کر سلمیٰ نے کچھ کھلا دیا تھا لیکن ہم دونوں بھوکے تھے۔ میں بستر پر پڑا سوچ رہا تھا کہ اب مجھے کیا کرنا چاہیے۔ کیا میں سلمیٰ اور راحیلہ کو قتل کر کے خودکشی کر لوں؟ پھر میں نے سوچا کہ کہیں سے ایک ٹی ٹی پستول حاصل کر کے لوگوں کو لوٹنا شروع کر دوں۔ یہ دونوں ہی کام میرے بس کے نہیں تھے۔ نہ ہی سلمیٰ اور راحیلہ کو قتل کر سکتا تھا، نہ ڈکیتی کر سکتا تھا۔ اب دفتروں کے دھکے کھانا گویا میری عادت بن چکی تھی۔ میں تو چپراسی تک کی نوکری کرنے کو تیار تھا لیکن وہ بھی مجھے نہیں مل رہی تھی۔ میرے پاس بس میں سفر کرنے کا کرایہ نہیں ہوتا تھا۔ 2-4 دفعہ تو میں نے بس کنڈکٹر سے بہانہ بنا دیا کہ میری جیب کٹ گئی ہے۔ شروع میں تو کنڈکٹروں نے میری بات پر اعتبار کر لیا لیکن ایک کنڈکٹر نے بری طرح ذلیل کر دیا کہ تمہاری جیب ہمیشہ کٹ جاتی ہے، اترو گاڑی سے۔ میں فوراً بس سے اتر گیا۔ وہ کنڈکٹر شاید دوسری مرتبہ مجھے ملا تھا۔ اپنی تذلیل پر میری آنکھوں میں آنسو آ گئے اور میں دیر تک سڑک کے درمیان بنی ہوئی گرین بیلٹ پر بیٹھا روتا رہا۔ مجھے یہ بھی فکر تھی کہ ہم 2 دن کے فاقے سے ہیں، سلمیٰ میرا انتظار کر رہی ہوگی، میں خالی ہاتھ لوٹا تو وہ کتنی مایوس ہوگی۔ میں کچھ سوچ کر ایک نئے عزم کے ساتھ بس میں دوبارہ سوار ہو گیا۔ آج کل بسیں یوں بھی کچاکچ بھری ہوئی تھی۔ ایک صاحب نے کرتے کی جیب میں ہاتھ ڈال کر پرس نکالا اور کنڈکٹر کو کرایہ دینے کے بعد پرس دوبارہ جیب میں رکھ لیا۔ میں ان صاحب کے بالکل برابر میں کھڑا تھا۔ ڈرائیور نے بریک لگائے تو لوگ ایک دوسرے پر لد گئے۔ میں نے موقع غنیمت جان کر ان صاحب کی جیب سے پرس نکال لیا۔ انہیں کانوں کان خبر نہ ہوئی۔ میں لوگوں کو دھکیلتا ہوا دروازے تک پہنچا اور اگلے اسٹاپ پر اتر گیا۔ میں نے ایک گوشے میں جا کر پرس کا جائزہ لیا۔ اس میں بہت سے وزٹنگ کارڈز، ان صاحب کا قومی شناختی کارڈ، بہت سے کاغذات اور تقریباً 2,500 روپے تھے۔ میں نے پیسے نکال کر پرس کوڑے دان میں پھینکنا چاہا، پھر کچھ سوچ کر رک گیا۔ میرا ضمیر تو پہلے ہی مجھے اس واردات پر ملامت کر رہا تھا لیکن میں نے یہ جواز گڑھ لیا تھا کہ بھوک میں تو مردار بھی حلال ہو جاتا ہے۔ ہاں، میں ان صاحب کے پرس کی چیزیں ڈاک کے ذریعے انہیں بھیج سکتا تھا۔
फी हाल तो भूख के मारे मेरा दम निकला जा रहा था। मैंने एक होटल से निहारी और रोटी खरीदी और रिक्शा पकड़कर घर पहुंच गया। घर के नज़दीक वाली दुकान से मैंने राहिला के लिए बिस्किट का एक पैकेट, दूध और डबल रोटी खरीद ली। मैंने खाने का शॉपर सलमा के हाथ पर रखा तो इसने हैरत ज़रा नज़रों से मुझे देखा। फिर इसके नकाहत ज़दा जिस्म में गोया बिजलियां भर गईं। जब तक मैंने मुंह हाथ धो लिया, इसने खाना प्लेटों में निकाल लिया। हम दोनों 2 दिन के भूखे थे, इसलिए खाने पर टूट पड़े। ना सलमा ने मुझसे खाने के बारे में कोई सवाल किया, ना मैंने इसे जवाब दिया। खाने के बाद इसने पूछा, ये खाना आप कहाँ से लाए? सच बताऊं या झूठ बोलूं? मैंने संजीदगी से पूछा। सच बता दें, सलमा ने कहा। मैंने एक आदमी की जेब काटी है। मैंने कहा, हाय अल्लाह। सलमा सहम कर बोली, अगर इसे मालूम हो जाता तो क्या? पहले तो लोग मुझे कुत्ते की तरह मारते थे, फिर शायद पुलिस के हवाले भी कर देते, मैंने तल्ख लहजे में कहा। सलमा की आंखों में आंसू आ गए और बोली, आप खुद को कसूरवार क्यों समझ रहे हैं? आपने कोई गुनाह नहीं किया है। मुझे सलमा की बात सुनकर हैरत हुई। मैं तो समझ रहा था कि सलमा चीख चीख कर सारा घर सर पर उठा लेगी, मुझे लान तान करेगी, लेकिन वो तो उल्टा मुझे दिलासा दे रही थी। दूसरे दिन मैंने एक खुशपोश आदमी की जेब से पर्स निकाल लिया। इसमें ज्यादा रकम नहीं थी, सिर्फ 600 रुपए थे। पहले की तरह मैंने इसके कागजात भी डाक के जरिए रवाना कर दिए। मैं जानता था कि शनाख्ती कार्ड बनवाने में लोगों को कितनी तकलीफ होती है, या कोई जरूरी कागज गुम हो जाए तो इन्हें रकम से ज्यादा इसकी फिक्र होती है। इस तरह मैं अपने गुनाह की शिद्दत को कम करने की कोशिश करता था। कई वारदातों के बाद मुझे खासा एतमाद पैदा हो गया। मेरे हाथ में कुछ सफाई आ गई थी। मैं जानबूझकर ऐसे लोगों से चिपक कर खड़ा होता था जिनकी जेब में कुछ मिल जाने की तवक्को होती थी। इस दिन भी मैं शलवार कमीज में मलबूस एक साहब के साथ खड़ा था। मैंने इनका पर्स भी देख लिया था, बस मौके की तलाश में था। 2 स्टॉप गुजरने के बाद बस कचाकच भर गई। लोग छत पर भी चढ़ गए। बस के अंदर लोग एक दूसरे पर गिर पड़ रहे थे। ऐसे ही एक मौके पर मैंने हाथ की सफाई दिखा दी। अब मैं बस से उतरने की फिक्र में था। मैं दरवाजे की तरफ जाने ही वाला था कि इन साहब ने मेरा हाथ पकड़ लिया। मेरा ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का नीचे रह गया। वो आहिस्ता से बोले, अभी कुछ कच्चे हो बरखुरदार? जी, मैंने बौखला कर पूछा। मैंने कहा है कि अभी तुम इस फन में कच्चे हो। वो मेरा हाथ पकड़े पकड़े बस से उतर गए और बोले, कब से कर रहे हो ये काम? मुझे माफ कर दें। मैंने खुशामद भरे लहजे में कहा, मैं बहुत मजबूर हूँ। अरे यार, मैं सवाल क्या कर रहा हूँ और तुम जवाब क्या दे रहे हो? इनके लहजे में जुझलाहट थी। मैं तुम्हें पुलिस के हवाले नहीं करूंगा। मुझे ये काम करते हुए ज्यादा दिन नहीं हुए, अभी गुज़िश्ता 2 माह से कर रहा हूँ। मैंने जवाब दिया, सिर्फ 2 महीने से कर रहे हो? इनके लहजे में हैरत थी। तुम्हें यह काम किसने सिखाया है? हालात ने, फाकों और मुफलिसी ने, मैंने तल्ख लहजे में कहा। हम दोनों एक छोटे से एक होटल में पहुंच चुके थे। आओ चाय पीते हैं, वो बेतकल्लुफ़ी से बोले और होटल में पड़ी हुई कुर्सी पर बैठ गए। वो मुस्कुराकर बोले, मैं पर्स में कुछ नहीं रखता सिवाय 20-25 रुपए के। असल माल तो इधर है। उन्होंने अपनी बगल की तरफ इशारा किया। इसमें एक जेब है जो किसी को नजर नहीं आ सकती। लेकिन आप ये सब मुझे क्यों बता रहे हैं? मैंने उलझकर पूछा। इसलिए कि मैं खुद भी यही काम करता हूँ और गुज़िश्ता 40 साल से कर रहा हूँ। ये समझ लो 10 बरस की उम्र में ये काम शुरू कर दिया था, लेकिन बाकायदा तरबियत के बाद। तरबियत? मैंने पूछा। हाँ, ये भी एक फन है, वो साहब बोले। इसलिए तो मुझे हैरत हुई थी कि तुमने सिर्फ 3 महीने पहले ये काम शुरू किया है। इसके बावजूद तुम्हारे हाथों में इतनी सफाई है। जरा अपनी उंगलियां दिखाओ। मैंने अपना हाथ इनके सामने रख दिया। वाह, क्या फनकारा उंगलियां हैं, वो बोले। इनके लहजे से अंदाजा नहीं हो रहा था कि वो मुझ पर ज़नर कर रहे हैं या मेरी तारीफ कर रहे हैं। मैं तो बस मौके की तलाश में रहता हूँ, मौका मिलते ही मैं काम कर जाता हूँ, मैंने कहा। कुर्ते या पैंट की पिछली जेब से पर्स निकालना कोई फन नहीं है। असल फन तो वो है कि आप कोट की अंदरूनी जेब या शलवार की जेब से माल निकाल लें। इसके लिए बहुत महारत से जेब काटना पड़ती है। मैंने आज तक किसी की जेब नहीं काटी। मैंने कहा, तो चलो मेरे साथ। उन्होंने कहा, मैं तुम्हें इस फन में भी ताक कर दूंगा। तुम्हारी उंगलियां तो वैसे भी बहुत बेहतरीन हैं। इस उस्ताद जेब तराश का नाम अफजल था। मैं हालात से इतना दिल बर्दाश्ता था कि ना चाहते हुए भी उस्ताद के साथ चला गया। वो लालू खेत के इलाके में रहता था। बीवी बच्चों वाला आदमी था और मोहल्ले में बहुत महज़ब और शरीफ आदमी समझा जाता था। इसने अपने घर के 2 हिस्से बना रखे थे। घर के दाखिली हिस्से में बड़ा सा एक कमरा था जहाँ फर्शी नशिश थी। वहां मुझे 12-13 साल के 2 लड़के दिखाई दिए, चेहरों से इंतहाई मासूम और भोले भाले। ये आपके बेटे हैं? मैंने पूछा। उस्ताद ने ठंडी सांस भरी और बोला, काश मेरे बेटे होते। मैं औलाद की नेमत से महरूम हूँ। ये तो मेरे शागिर्द हैं। शागिर्द? मैंने हैरत से कहा। ये दोनों शक्ल से मासूम नजर आते हैं, लेकिन इतने मासूम हैं नहीं। इनकी उंगलियों में जादू है। मुझे ये दोनों लावारिस मिले थे। मैंने सोचा कि ये गलत हाथ में ना पड़ जाएं, इसलिए अपने साथ ले आया। मुझे अचानक हंसी आ गई। इस वक्त वो कौन से सही हाथों में थे? मेरे हंसने पर उस्ताद ने नागवारी से कहा, इसमें हंसने की क्या बात है?
تم اس بات پر ہنس رہے ہو کہ یہ اب بھی غلط ہاتھ میں ہیں۔ اس سے بہتر ہے کہ یہ چوروں ڈاکوؤں کے گروہ میں شامل ہو جاتے، منشیات فروش بنتے یا قتل کی وارداتیں کرتے، پھر پھانسی کا بندہ ان کا مقدر بن جاتا۔ جیب کاٹتے ہوئے اگر یہ پکڑے بھی گئے تو انہیں پھانسی کی سزا تو نہیں ہوگی۔ استاد کا فلسفہ عجیب تھا، وہ اپنے پیشے کو فن کا نام دے رہا تھا۔ اس نے ہنس کر مجھ سے کہا، تم ذرا اپنی جیب کی تلاشی لو۔ میں شلوار قمیض تو پہنتا نہیں تھا، جینز اور ٹی شرٹ پہنتا تھا اور اپنے پیسے جینز کے سامنے والی جیب میں رکھتا تھا، وہاں سے تو وہ مجھے ہی سے بہت مشکل سے نکلتے تھے۔ میں نے جیب میں ہاتھ ڈالا، پیسے موجود تھے۔ استاد نے اپنے ایک شاگرد کو کہا، ارے جمی، اس کی جیب میں تو پیسے موجود ہیں۔ دوسرا اور آخری حصہ آپ آگے ملاحظہ فرمائیں گے۔